आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं शाह न्यूज़ हक़ की आवाज़। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद कैफुद्दीन शम्स शाह न्यूज़ में आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। शाह न्यूज़ का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों की जानिब। शहर निज़ामाबाद में मौला अली सेना एंटी टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से एक अज़ीमुश्शान पैमाने पर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला गया। रंजल मंडल में भी आलीशान अंदाज में जश्न ईद मिलादुन्नबी का एहतमाम। निर्मल डिस्ट्रिक्ट बासर मंडल में बासर रेलवे स्टेशन पर एक खातून अपने आर्मी जवान बेटे को रुखसत करने आई, लेकिन उसी ट्रेन की जद में आकर वो हलाक हो गई। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया के यौम ताजिस के मौके पर भैंसा यूनिट की जानिब से एक तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें इनामात की तकसीम अमल में आई। भैंसा शहर में सफा बैतुलमाल के ज़ेर एहतमाम नोबल हाई स्कूल मदीना कॉलोनी में ख़वातीन का माहाना इज्तिमा मुनक्किद किया गया। अब खबरें तफसील से। हमारी शाह न्यूज़ के निज़ामाबाद रिपोर्टर मोहम्मद नईम की रिपोर्ट के मुताबिक शहर निज़ामाबाद में मौला अली सेना एंटी टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से एक अज़ीमुश्शान पैमाने पर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया गया, जिसमें मौला अली सेना एंटी टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट जनरल सेक्रेटरी मंसूर अली, मदीना ईदगाह प्रेसिडेंट शेख खालिद, मदीना ईदगाह वाइस प्रेसिडेंट शेख मुजाहिद के अलावा सव्वों मौला अली सेना के मेंबर्स ने शिरकत करते हुए जुलूस की शक्ल में रैली का एहतमाम किया, जो शहर निज़ामाबाद के तमाम इलाकों से होते हुए नेहरू पार्क पहुंचा, जहां तमाम लोगों ने नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, सरकार की आमद मरहबा के नारे बुलंद किए। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुलूस रैली बड़े ही खुशनुमा व खूबसूरत अंदाज में कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर पाई। हमारे शाह न्यूज़ के रंजल मंडल रिपोर्टर असरार खान की रिपोर्ट के मुताबिक रंजल मंडल में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जुलूस रैली निकाली गई, जिसमें तमाम रंजल मंडल के लोगों ने शिरकत करते हुए खुशियों का इजहार किया। इस रैली की शुरुआत गौसे आजम दस्तगीर छिल्ले से की गई और रंजल मंडल के दिगर मुकामात से होते हुए जामे मस्जिद रंजल मंडल खानखा शादुल्ला हुसैनी दरगाह पर इस जुलूस रैली का पुरअमन अंदाज में इख्तिताम अमल में लाया गया। इस रैली में तमाम रंजल मंडल की अवाम ने शिरकत करते हुए इसे कामयाब बनाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लल्लाहु अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह। मिलादुल नबी का जो जश्न है 20 साल से मस्जिद मोहम्मदिया से होते हुआ मस्जिद शादुल्ला हुसैनी तक ये जुलूस आता है। ये जुलूस सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत में ये जुलूस है कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होने के बाद हमको नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात पूरे हमारे को मिले हैं। ये सारे कंट्रियों में जुलूस होता है। हिंदुस्तान एक ही मुल्क नहीं है, हमारा रियासत तेलंगाना एक ही नहीं है। सारे कंट्रियों में, बोस्निया में, चेचनिया में, इराक में, ईरान के अंदर और जितने ममालिक है पूरे ममालिकों में जुलूस होता है। ईद मिलादुन्नबी का एक ऐसा मुल्क है कि वो मुल्क में 6 महीने रात और 6 महीने दिन रहता, तो वहाँ का रोज़ा 20 घंटे का रोज़ा होता। वहाँ भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोग मनाते हैं। इंडोनेशिया में भी मनाते हैं जलाल ईदुल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जितने भी अरब कंट्री के ममालिक है सो ममालिक में मिलाते हैं। और अपना बांग्लादेश है और श्रीलंका के अंदर भी ये जुलूस निकलता है। दुनिया का ऐसा कोई कोना बाकी नहीं है कि हर कोने में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन का पैगाम भेजे है। हुजूर ने आने से पहले बच्चों को जिंदा, अरब वाले बच्चों को जिंदा, औरत बच्चों को जिंदा दफन करते थे। हुजूर आने के बाद औरत क्या चीज़ है, औरत का क्या मुकाम है, वो सारी दुनिया को पैगाम दिए हैं। और ये भी दिए है, कुछ लोग बोलते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम दूसरों के दीन को बुरा मत कहो, लोग तो कल तुम्हारे दीन को बुरा बोलेंगे। लाकुम दीनकुम वलिया दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे साथ, हमारा दिन हमारे साथ। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी एहसान है उम्मत पर कि एक सहाबी कई सहाबा इकराम इसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में दीन पहुंचाने के वास्ते तकलीफें मुसीबतें उठाए हैं।
یہ جشن عید المیلاد النبی کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ارے جشن کرنا کیا ہے، یہ میلاد منانا کیا ہے گھر میں، مگر ان کے بچوں کا ڈیٹ آف برتھ کرتے ہیں، انہوں اپنا ڈیٹ آف برتھ کر لیتے ہیں۔ حضور کے ڈیٹ آف برتھ جب آتا ہے میلاد النبی تو ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ یہ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ اپنے خاتم النبی ہے، قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اذان کے بعد سرکار کا نام آتا ہے، جس کا نام آتا ہے وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ ہمارے نبی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہمارا گمان ہے انشاءاللہ ایسے رہیں گا انشاءاللہ۔ ہماری شان نیوز کے باسر منڈل رپورٹر سید لطیف کی رپورٹ کے مطابق آج باسر ریلوے اسٹیشن پر ایک دردناک حادثہ پیش آیا۔ کبیر منڈل کے رہنے والی خاتون جو اپنے آرمی جوان بیٹے کو رخصت کرنے کے لیے ریلوے اسٹیشن آئی تھی، وہ اپنے بیٹے کو ٹرین میں بیٹھا کر نیچے اتر رہی تھی کہ ٹرین سٹارٹ ہو گئی اور جلد بازی کے دوران وہ اپنا بیلنس کھو بیٹھی، جس کی وجہ سے وہ ٹرین کی زد میں آ گئی۔ ٹرین کی چین کو کھینچ کر فوراً ٹرین کو روکا گیا، جس کے بعد اس خاتون کو باہر نکالا گیا۔ اس خاتون کو چیک کرنے پر اس کی سانسیں چل رہی تھی، جسے فوراً ایمبولینس کے ذریعے دواخانہ منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ہی اس کی موت واقع ہو گئی۔ ہماری شان نیوز کے بھینسا رپورٹر عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا کے یوم تاسیس کے موقع پر بھینسا یونٹ کی جانب سے مدینہ فنکشن ہال میں ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں انعامات کی تقسیم عمل میں آئی۔ بھینسا شہر میں ایک کڑی کے طور پر پچھلے دنوں سے ایسوسیٹ میکنگ مہم چل رہی تھی۔ اسی مہم میں SIO بھینسے کی جانب سے طلباء و نوجوانوں کے لیے ایک بیڈمنٹن مقابلہ رکھا گیا، جس میں لگ بھگ 40 سے زیادہ ٹیموں نے حصہ لیا، جس میں انعام اول شعیب اختر اور دانش نے حاصل کیا، جنہیں نقد 3000 روپے اور توصیف نامہ سے نوازا گیا۔ انعام دوم عبدالعزیز اور محمد زبیر نے حاصل کیا، جنہیں نقد رقم 1500 روپے اور توصیف نامہ حوالے کیا گیا، جبکہ تمام حصہ لینے والی ٹیموں کو بھی اسندات سے سرفراز کیا گیا۔ اس جلسے سے الیاس احمد راحل امیر مقامی جماعت اسلامی بھینسے نے طلباء و نوجوانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ SIO طلباء و نوجوانوں کے لیے اپنی شخصیت اور صلاحیتوں کو ابھارنے کا بہترین پلیٹ فارم ہے۔ برادر مجاہد فراز صدر SIO نے افتتاحی کلمات پیش کرتے ہوئے کہا کہ SIO طلباء و نوجوانوں کی تنظیم ہے، جس کا مقصد سماج میں پنپ رہی برائیوں کو روکنا اور بھلائی کو فروغ دینا ہے۔ اختتامی خطاب سے مولوی منظور محی الدین ناظم ضلع جماعت اسلامی نظام آباد نے کہا کہ نبی کو اپنا آئیڈیل بنائیں، ان کی تعلیمات کو اپنی زندگیوں میں نافذ کریں اور اللہ کے رسول سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی تعلیمات کو ہم ساری انسانیت تک عام کریں اور نبی کی اتباع کریں۔ SIO کی 39ویں یوم تاسیس کے موقع پر پرچم کشائی کی گئی۔ اس تقریب میں طلباء و نوجوان جماعت اسلامی کے ارکان اور کارکنوں کے علاوہ اولیاء طلباء بھی شریک تھے۔ بھینسا شہر میں صفا بیت المال کے زیر اہتمام نوبل ہائی اسکول مدینہ کالونی میں خواتین کا ماہانہ اجتماع منعقد کیا گیا، جس کے مقرر مولانا سید عبدالرافق قاسمی تھے۔ مولانا نے اپنے خطاب سے اسلام میں خواتین کے حقوق سے متعلق قیمتی باتیں بتائی۔ اجتماع کے بعد ٹیلرنگ تربیت یافتہ 20 خواتین و لڑکیوں میں ذمہ دار صفا بیت المال شاخ بھینسا حافظ منیر الدین کے ہاتھوں اسناد کی تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر صفا کے خدام حضرات، جس میں عبد المجاہد شیخ عرفان مفتی غوث قاسمی، محمد فاروق رضی الدین اور اس کے علاوہ نوبل ہائی اسکول بھینسے کے تمام انتظامیہ کے ارکان موجود تھے۔